वेलकम टू बोलते हाथ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि रिश्ते नाकाम क्यों होते हैं। इस वीडियो की आपको तब ही समझ आएगी जब इस वीडियो को आप मुकम्मल देखेंगे, पूरा देखेंगे। जब भी हम रिश्तों की कंपैटिबिलिटी की बात करते हैं तो उसमें क्या चीज़ देखी जाती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सबसे आसान फार्मूला बताने जा रहा हूं, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किन बुरूज का आपस में रिश्ता कामयाब रहता है और अगर रिश्ता नाकाम होता है तो उसके पीछे असल वजह क्या होती है। अक्सर लोग सवाल करते हैं कि मेरा फ़लाँ ज़ोडिएक साइन है, तो क्या मेरा फ़लाँ ज़ोडिएक साइन के साथ रिश्ता अच्छा रहेगा, कामयाब रहेगा या नहीं। तो सबसे पहली बात ये है कि सन साइन से ये कभी भी पता नहीं चल सकता कि ये रिश्ता कामयाब रहेगा कि नहीं, बल्कि इसके लिए दोनों फरीकों के सन साइन से कहीं ज़्यादा अंदर तक झांकने की ज़रूरत होती है। आपका सन साइन, जिसे ज़्यादातर लोग अपना बर्थ चार्ट या पूरी एस्ट्रोलॉजिकल हिस्ट्री समझ रहे होते हैं, जबकि ऐसा नहीं होता। असल में आपका सन साइन आपके चार्ट का वो पहलू होता है जो आपकी अना को ज़ाहिर करता है, और फिर आपका मून साइन आता है जो आपकी ज़ात के इमोशनल यानी जज्बाती पहलू को एक्सप्लेन करता है। अब ये आपके बर्थ चार्ट में सन साइन, मून साइन या बाकी प्लैनेट्स की जो प्लेसमेंट होती है वो आपके बर्थ चार्ट या नेटल चार्ट से ही पता चलता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम सन साइन की कंपैटिबिलिटी की बात करेंगे। आपके बुरूज 4 एलिमेंट्स पर बेस करते हैं, 4 अनासर पर बेस करते हैं, जिसमें फायर साइन, एयर साइन, वाटर साइन और अर्थ साइन होता है। यानी कि आग, हवा, पानी और मिट्टी। ज़मीन हवा से हम सांस लेते हैं, आग हमें सर्दी से बचाती है, पानी हमें साफ़ करने और प्यास बुझाने के काम आता है, और ज़मीन पर हम लोग बसते हैं। यही चारों अनासिर हम इंसानों में भी पाए जाते हैं। अब सवाल ये है कि क्या 2 मुख्तलिफ ज़ोडिएक साइंस वाले 2 मुख्तलिफ एलिमेंट्स वाले लोग एक अच्छा रिश्ता बना पाते हैं कि नहीं, या जब एक ही आंसर के एक ही एलिमेंट के 2 लोग इकट्ठे हो जाते हैं तो क्या वो रिश्ता कामयाब रहता है। वैसे आमतौर पर सेम ज़ोडिएक साइंस वाले 2 लोगों का रिश्ता आपस में अच्छा रहता है, क्योंकि दोनों को एक दूसरे को समझने में आसानी रहती है, एक दूसरे की नेचर को आसानी से समझ जाते हैं। दोनों की पसंद और नापसंद भी काफ़ी हद तक एक जैसी होती है, दोनों उस रिश्ते में काफ़ी हद तक कंफर्टेबल रहते हैं। लेकिन अक्सर ऐसे रिश्ते की डेवलपमेंट रुक जाती है, तरक्की रुक जाती है। इनके रिश्ते में वो करंट नहीं रहता जो एक रिश्ते के अंदर होना चाहिए, क्योंकि रिश्तों को तवाज़न और तरक्की की भी ज़रूरत होती है। और जब सेम एलिमेंट वाले एक जैसे अनासिर वाले 2 लोग एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं तो वो रिश्ता किसी न किसी हद तक मफलूज भी हो जाता है, क्योंकि उस रिश्ते में दोनों की अना की जंग शुरू हो जाती है। लेकिन अच्छी बात यह है, सेम एलिमेंट्स वाले लोग एक दूसरे को आसानी से समझ सकते हैं। जैसे एक अर्थ साइन दूसरे अर्थ साइन को अच्छे से समझ सकेगा, एक वाटर साइन दूसरे वाटर साइन को अच्छे से समझ सकेगा, तो भी ऐसे ही एयर साइन और फायर साइन की ऐसी ही बात है। अब देखिए कि अगर एयर साइन और फायर साइन अगर इकट्ठे हो जाएं, अब एयर साइंस में एक्वेरियस, जेमिनी और लिब्रा आते हैं, जबकि फायर साइन में एरीज, लियो और सेजिटेरियस आते हैं। और अगर इनका आपस में रिश्ता बन जाए तो ये दोनों रिश्ते इकट्ठे हो जाएं, तो आप इसको यूँ समझ सकते हैं कि आपको ज़िंदा रहने के लिए हवा की ज़रूरत होती है, यानी कि आग जब भी जल सकती है जब ऑक्सीजन होगी।
ہوا ہوگی تو آگ جلے گی، لیکن اگر ہوا زیادہ ہوگی تو آگ کے شعلوں کو بھڑکا دے گی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فائر سائن والے لوگوں کو ضرورت تو رہتی ہے ایئر سائن والے لوگوں کی، لیکن اگر وہ زیادہ ان کو پش کریں گے تو ان کا رشتہ خراب بھی ہو سکتا ہے، جبکہ دوسری طرف ہوا کو آگ کو اس طرح سے ضرورت نہیں ہوتی جیسے آگ کو ہوا کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر نہ بھی جل رہی ہو ہوا تب بھی چلتی رہتی ہے، لیکن اگر ہوا کے پاس آگ ہوگی اور آگ کی وجہ سے ہوا گرم ہو جائے گی اور ہوا ہلکی ہو کر طوفان لانا شروع کر دے گی۔ یہ تو ہو گیا ان کا ایکسٹریم پہلو، لیکن یہی ایئر سائن اور فائر سائن اکٹھے ہوں تو ایئر سائن کے لوگوں کو آئیڈیاز دیتے ہیں، ان کو اپنی تخلیقی صلاحیتوں سے نوازتے ہیں۔ اب ذرا آگے بڑھتے ہیں، ارتھ سائن اور واٹر سائن کی کمپیٹیبلٹی پر بات کرتے ہیں۔ اگر ارتھ سائن اور واٹر سائن دونوں اکٹھے ہوں، اب واٹر سائن میں پائسز، کینسر، اسکارپیو آتے ہیں، جبکہ ارتھ سائن میں ٹورس، ورگو اور کیپریکارن کے لوگ آتے ہیں۔ اب یہ رشتہ بہت اچھا رہتا ہے کیونکہ زمین پر پانی کا موجود ہونا زندگی کی علامت ہے۔ یہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا کہ پانی زندگی ہے، تو جب مٹی کو پانی ملے گا تو وہاں سبزہ اگے گا، پھل پھول اگیں گے، ہریالی ہوگی، زندگی ہی زندگی ہوگی۔ تو ارتھ سائن اور واٹر سائن جب بھی ملیں گے وہاں پر زندگی ہوگی، یہ رشتے اچھے رہتے ہیں۔ ارتھ سائن میں ٹورس، ورگو اور کیپریکارن آتے ہیں، جبکہ واٹر سائن میں کینسر، اسکارپیو اور پائسز آتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ اگر اب فائر سائن اور واٹر سائن جب آپس میں ملیں، فائر سائن میں ایریز، لیو اور سیجیٹیریس آتے ہیں، جبکہ واٹر سائن میں اسکارپیو، کینسر اور پائسز آتے ہیں۔ اگر ان کا آپس میں رشتہ بن جائے تو آپ ان کے ایلیمنٹس سے، عناصر سے سمجھیں کہ یہ دونوں ایلیمنٹس کے لوگ جب بھی اکٹھے ہوں گے انہیں بات چیت میں بڑا محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ پانی آگ کو بجھاتا ہے، اور اگر آگ کی مقدار زیادہ ہوگی، آگ زیادہ شدت میں ہوگی تو پانی کو خشک کر دے گی۔ پانی آگ کو ٹھنڈا تو کر سکتا ہے، لیکن اگر آگ ہی زیادہ بھڑک جائے تو پانی بھی بے بس ہو جاتا ہے۔ تو فائر سائنز اور واٹر سائنز کے لوگ یعنی ایریز، لیو، سیجیٹیریس، اگر ان میں کسی کا رشتہ اسکارپیو، کینسر، پائسز کے ساتھ ہو جائے تو اس رشتے میں بڑے صبر و تحمل سے چلنا ہوگا۔ اس رشتے میں بہت زیادہ برداشت رکھنا ہوگی، کیونکہ یہ دونوں ایلیمنٹس ایک دوسرے کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں فائر سائن اور ارتھ سائن کی۔ اگر فائر سائن ارتھ سائن کے ساتھ مل جائے، فائر سائن میں ایریز، لیو، سیجیٹیریس ہیں، جبکہ ارتھ سائن میں ٹورس، ورگو اور کیپریکارن آتے ہیں۔ اب آگ میں ویسے ہی شدت ہوتی ہے، تو جب آگ شدت کے ساتھ جلتی ہے تو زمین کو بھی جلا دیتی ہے۔ اب زمین کے اوپر سبزہ ہے، زندگی ہے، تو آگ زمین کو اچھا خاصا نقصان پہنچاتی ہے، جبکہ زمین آگ کو صبر و تحمل سے برداشت کرتی ہے۔ زمین کسی حد تک آگ پر قابو تو پا سکتی ہے، لیکن جب آگ بھڑکتی ہے تو یہ زمین پر زندگی بخشنے والی جو غذائیں ہیں ان سے محروم کر دیتی ہے۔ تو فائر سائن اور ارتھ سائن کا جو رشتہ بھی ایسا ہی ہے، تو جب یہ رشتے ملیں گے تو اس رشتے میں بھی بڑا صبر و تحمل رکھنا ہوگا، بڑی برداشت سے چلنا ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں ارتھ سائنس کی اور ایئر سائنس کی۔ ایئر سائنس میں جیمنائی، لیبرا اور ایکویریس آتے ہیں۔ ارتھ سائنس میں ٹورس، ورگو اور کیپریکارن آتے ہیں۔ تو اگر ان کا آپس میں رشتہ بن جائے، ان دونوں کا رشتہ تو چل سکتا ہے، لیکن ان کے رشتے میں اپنائیت، گرمائش نہیں آتی۔ ان دونوں کے رشتوں میں ہمیشہ ایک جد و جہد رہتی ہے، ایک کوشش رہتی ہے۔ ارتھ سائن کے لوگ اور ایئر سائن کے لوگ اگر ایک ساتھ بیٹھ کر گھنٹوں بھی باتیں کرتے ہیں،
इनकी बातों में जज्बाती लगाव की कमी रहेगी, एक जज्बाती बंधन की कमी रहेगी। अब बात कर लेते हैं एयर साइन और वाटर साइन की। एयर साइंस में जेमिनी, लिब्रा और एक्वेरियस आते हैं, जबकि वाटर साइन में कैंसर, स्कॉर्पियो और पाइसिस आते हैं। ये रिश्ता कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं होता, क्योंकि हवा पानी जब भी मिलते हैं, जब भी दोनों इकट्ठे होते हैं तो तबाह कुन कुदरती आफात आती हैं, जैसे टॉर्नेडो, समंदरी तूफ़ान, सुनामी। ये सब हवा और पानी के इकट्ठे होने से ही आते हैं। तो अगर एयर साइंस का बंदा या बंदी किसी वाटर साइन के बंदे या बंदी के साथ रिश्ते में मुंसलिक हो जाएं, तो इन्हें छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करना चाहिए, क्योंकि अगर आप छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज नहीं करेंगे तो आपके रिश्ते में एक तूफ़ान मचा रहेगा, एक सुनामी आया रहेगा, एक टॉर्नेडो आया रहेगा। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी आज की ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और बोलते हाथ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। टेक केयर।